अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, इलल लज़ीना, उन लोगों को जो खरजू, सब निकले, मिन दियारिहिम, अपने घरों से, वहुम, इस हाल में कि वो उलूफुन, हज़ारों थे, हज़र अल मौत, मौत के डर से। ये जो उलूफुन है, अगर आपको याद हो तो अल्फ कहते हैं हज़ार को। जैसे हमारी सूरह कदर में हम कहते हैं ना कि लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि जो लैलतुल क़द्र है ये बेहतर है अल्फ़ी, इनके हज़ार शहर महीनों से। तो उलूफुन हज़ारों थे, हज़र अल मौत, मौत के डर से। फ़क़ाला, तो कहा, लहुम, उनसे, अल्लाह ने, मूतू, तुम सब मर जाओ, सुम्मा, फिर, अहयाहुम, इन्हें जिंदा किया, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, लज़ू फ़द्लिन, यकीनन फजल करने वाला है, अलन्नासी, लोगों पर, वलाकिन्न, और लेकिन, अक्सर नासी, अक्सर लोग, ला नहीं यशकुरून, शुक्र अदा नहीं करते। वक़ातिलु, और तुम सब कताल करो, फ़ी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में, वअलमु, और तुम सब जान लो, अन्ना, के बेशक, अल्लाहु, अल्लाह समीउन, अल्लाह खूब सुनने वाला, अलीमुन, जानने वाला है। मंज़ल कौन है वो जो, युक़रिदुल्लाह, अल्लाह को कर्ज़ दे, कर्ज़न हसना, कर्ज़ हसना, फ़युदाइफ़हु, तो वो बढ़ा दे इसे। फ़ा का मतलब हो गया पस, या का मतलब हो गया वो, और दौद ये फे इज़ाफ़े से, इज़ाफ़े का मतलब बढ़ाना होता है, और हु उसे, फ़युदाइफ़ुहु, तो वो बढ़ा दे उसे, लहू इसके लिए, अदाफ़न, इज़ाफ़ा करना, कसीरन, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। वल्लाहु, और अल्लाह, यक़बिदु, कब्ज़ करता है, यानी कि रोज़ी को तंग कर देता है, व यबसुतु, और कुशादा करता है, व इलैहि, और उसी की तरफ, तुरजऊन, तुम सब लौटाए जाओगे। अलम तरा, क्या नहीं आपने देखा, इलल मलाई, गुरोह को, मिन बनी इसराइल, बनी इसराइल से, मिन बादी मूसा, मूसा के बाद, इस जब कालू, जब इन सब ने कहा, ली नबी लहुम, अपने नबी से, ली नबी लहुम, अपने नबी से, इब असलना, मुकर्रर कर हमारे लिए, मलिकन, एक बादशाह, नुकातिल, हम जिहाद करें, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में। कौला, इसने कहा, हल असैतुम, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम, इन अगर कुतिबा, फर्ज कर दी जाए, अलैकुमुल कितालु, तुम पर जंग, अल्लाह, ये कि ना तो कातिलु, ये कि ना तुम सब जंग करो। कालू, वो सब कहने लगे, वमा लना, और क्या होगा हमें, अल्लाह, के ना, नुकातिला, हम जंग करेंगे, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, वक़द, हालांकि बलाशुबा, उखरिजना, हम निकाले गए, मिन दियारिना, अपने घरों से, व अबनाइना, और अपने बाल बच्चों से, फलम्मा कुतिबा, फिर जब फर्ज कर दी गई, अलैहिमुल कितालु, इन पर जंग, तवल्लु, तो सब फिर गए, इल्ला कलीलन, सब चंद एक के, इल्ला कलीलन, सवाए चंद एक के, मिनहुम, इनमें से, वल्लाहु, और अल्लाह, अलीमुन, जानने वाला है, बिज़ालिमीन, जालिमों को, अलीम बिज़ालिमीन, खूब जानने वाला है जालिमों को। वक़ाल लहुम, और कहा उनसे, नबीयुहुम, उनके नबी ने, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, कद बासा, यकीनन मुकर्रर कर दिया है, लकुम, तुम्हारे लिए, तालूत मलिका, तालूत को बादशाह। क़ालू, वो सब कहने लगे, अन्ना यकूनु, अन्ना, कैसे, यकूनु, हो सकती है, लहुल मुल्कु, लहू, उसके लिए, अल मुल्कु, बादशाहत, अलैना, हम पर, व नहनु, हालांकि हम,
احق زیادہ حقدار ہیں بالملک کی بادشاہی کے لیے منہ اس سے ولم اور نہیں یؤتا دیا گیا وہ ساعتن وسط من المالی مال سے قال اس نے کہا ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ نے استفاہ علیکم استفاہ اسے چن لیا علیکم تم پر. یہ جو ہمارے اردو میں مصطفیٰ کا ورڈ آتا ہے یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یعنی کہ حضرت محمد کو استفاء چن لیا گیا ہے علیکم. تو اب یہاں پر استفاء کا ورڈ آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس بادشاہ کے لیے جو ہے جو بات ہو رہی تھی کہ طالوت کو چن لیا گیا ہے اسے منتخب کیا ہے تم پر وزادہ اور اسے زیادہ دی ہے بستتاً کشادگی فی العلم علم والجسم اور جسم میں واللہ اور اللہ یوتی دیتا ہے ملکہ اپنی بادشاہت من یشاء جسے چاہتا ہے واللہ اور اللہ واسع وسعت والا علیم بہت علم والا ہے. وقال لهم اور کہا ان سے نبیہم ان کے نبی نے ان آیات بے شک نشانی ملکی ہی اس کی بادشاہت کی ان یہ ہے کہ یاتیکم آئے گا تمہارے پاس التابوت وہ صندوق فیہ اس میں سکینۃ اس میں تسکین ہے سکینہ ہے من سے من ربکم تمہارے رب کی طرف سے وبکی ہی اور اپنی باقی ماندہ مما سے جو ترکا مما سے جو ترکا یعنی کہ جو اشیاء سے چھوڑی ہیں یعنی کہ ترکا کہتے ہیں نا جو وراثت میں جیسے ترکے کو چھوڑا جاتا ہے اسی طریقے سے ترکا کہ اشیاء میں سے جسے چھوڑا آل موسیٰ آل موسیٰ و آل ہارون اور آل ہارون علیہ السلام نے تحملہ اٹھا لائیں گے اسے الملائکۃ فرشتے ان فی ذالک اس میں لا آیات یقیناً نشانی ہے لکم تمہارے لیے ان اگر کنتم ہو تم مومنین سب مومن. اب ہم اپنے ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو اس رکوع کے اندر ہمارے استعمال ہوئے ہیں اور وہ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں تو ہم ان کا استعمال دیکھتے ہیں. فقال قول قائل مقولہ اقوال زرین موتو موت اموات میت احیاہم حیات و ممات حیات اخروی الناسی عوام الناس اکثر کثیرۃ اکثر کثیر کثرت یشکرون شکر شاکر مشکور شکریہ قاتل قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ علم علم عالم معلوم تعلیم معلومات سمیع سمع و بصیر اعلی و سماعت علیہ سماعت محفل سما یقردو قرض مقروض قرض حسنہ حسنہ حسن حسین محسن احسان یکبدو قبض قابض قبضہ مقبوضہ ترجعون رجوع راجع رجت پسندی الہ مکتوب الہ مرسل الہ الدائی الی الخیر قالو قول اقوال مقولہ اقوال زری ابعث باست مبعوث باعث نقاتل قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ فی الحال فی الواقع فی الحقیقت کتبہ کتاب کاتب مکتوب علیکم علیحدہ علی الاعلان علی العموم اخرجنا خروج خارج اخراج مخرج دیارنا دار الامان دار الخلافہ دیار غیر ابنائنا ابن قاسم متبنہ ابن الوقت قلیلا قلیل قلت القلیل علیم علم عالم معلوم تعلیم معلومات بالظالمین ظلم ظالم مظلوم مظالم بالظالمین بالمشافع بالکل بالواسطہ نبیہم نبی انبیاء کرام بعثا بعثت مبعوث باعث قالو قول قائل مقولہ اقوال زریں بالملک مالک الملک ملوکیت ملکی حالات علینا علیحدہ علی الاعلان علی العموم احق حقدار نہ حق حق تعالی کتمان حق ساعتن وسط وسیع توسیع زیادہ زیادہ مزید زائد بستتاً اپنی بساط کے مطابق بسیط یعنی کہ کشادگی ملکہ مالک الملک ملکی حالات یشاء معاش اللہ انشاء اللہ مشیت الہہ واسع وسط وسیع توسیع علیم علم عالم معلوم تعلیم معلم نبیہم نبی انبیاء کرام سکینت سکون تسکین. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے
अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है वो हासिल करें। आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं, क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।